अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम सियाल आर्म डेवलपमेंट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त की आर्म डेवलपमेंट है कि गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इलेक्शन में पीपल पार्टी 10 सीटों जीतने की दावा कर दी है। अब तक की जो गैरत नताइज मौसूल हैं, जिसमें अभी तक पीपल पार्टी ने 10 सीटें और जबकि मुस्लिम लीग नून ने 6 और 4 आज़ाद और एक दूसरी 2 सीटें जो हैं वो दूसरी जमातियों ने जीती हैं। आज सारा दिन गिलगित बलूचिस्तान में इलेक्शन रहा, ताहम पाकिस्तान पीपल पार्टी ने धांधलियों का भी इल्ज़ामात लगाए, मगर मुख्तलिफ रहनुमा कमरजान कायरा, उसके अलावा नैर बुखारी और दीगर रहनुमाओं ने कहा कि उनके जो वोटर हैं उन्हें वोट देने के लिए रोका जा रहा है और पोलिंग जो स्टेशन है एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल किया जा रहा है। तो इसके अलावा उन्होंने और भी इल्ज़ामात आयद किए। नैर बुखारी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन नोटिस ले फॉर्म 47 जो है उनके जो एजेंट्स हैं उनको नहीं दिए जा रहे। वो एजेंट्स वहाँ मौजूद हैं मगर पोलिंग अमलों ने उन्हें बाहर निकाल दिया है, ये कहना था नैर बुखारी का। ताम दीगर पीपल पार्टी कमर जमान कायरा और दीगर में भी मुख्तलिफ शिकायतें की। इस आज पुरअमन माहौल में गिलगित बल्तिस्तान की 24 नशस्तों की इलेक्शन थी, जिसमें 400 से ज़्यादा उम्मीदवार खड़े हुए थे, जिसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी, मुस्लिम लीग नून और उसके अलावा PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार, उसके अलावा इत्तेहादी जमातें, मुस्लिम वहदत मुस्लिम लीग और दीगर जमातों के जो उम्मीदवार थे वो उन्होंने इस इलेक्शन में हिस्सा लिया। मजमूई तौर पे 9 लाख से ज़्यादा वोटर थे। जो आज की इलेक्शन हुई गिलगित की, उसमें 9 लाख से ज़्यादा वोटरों ने थे, जिसमें इन्होंने अपनी इस इलेक्शन में आज़ादा मुस्लिम वोट का हक़ इस्तेमाल किया। मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर सुबह से रात तक गए 5 बजे तक जो है वो वोटरों की बड़ी तादाद का आमद का सिलसिला जारी था। तो बिलावल भुट्टो कई मरतबा कह रहे थे जलसों में कि आप हमारे फॉर्म 47 की हिफाजत करें, वहाँ से रिज़ल्ट लेकर उठें, फॉर्म 47 की जो है हम खुद बंदोबस्त करेंगे। तो बिलावल भुट्टो ने जो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से अच्छी कैंपेन चलाई सारी इलेक्शन में और अच्छा वहाँ पीपल पार्टी जो है कैंपेन चलाई बिलावल भुट्टो ने। उसके साथ उसकी बहन जो आसफा भुट्टो है पहली मरतबा वहाँ इलेक्शन में कैंपेन पे मौजूद थी। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो कैंपेन चलनी चाहिए वो नहीं चली सकी। जैसे शहबाज शरीफ एक दौर पर आए थे, उसके बाद नवाज शरीफ भी एक दिन के लिए आए थे और उसके अलावा बाकी जमात के मुस्लिम लीग नून के बाकी जो अहदेदार थे या दीगर लोग थे वो जो इस इलेक्शन मुहिम में हिस्सा रहे थे और जलसों से खिताब कर रहे थे, मगर जो आम पार्टी के जैसे कहें मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ साहब एक दिन के लिए वहाँ पे पहुँचे थे, तो उन्होंने जो है एक जलसे से खिताब किया मगर दीगर जो जलसों से उन्होंने नहीं खिताब किया। ताहम कैंपेन के हवाले से कहा जाए कि पीपल पार्टी ने भरपूर मुहिम चलाई और पीपल पार्टी अब गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक 10 से ज़्यादा सीटें हासिल करने की दावा कर चुकी है। ताहम मुस्लिम लीग नून 6 और जो दीगर जमातें हैं आज़ाद उम्मीदवार 4 और दीगर जमातें 2-2 सीटें और 1-1 सीटें हासिल की हैं। अभी फ़ाइनल ये हतमी गैर सरकारी नतीजा नहीं है, फ़ाइनल नतीजा नहीं है, अभी नताइज का सिलसिला अभी तक आने का सिलसिला जारी है। अब जब हम आपसे बात कर रहे हैं तकरीबन रात के 12:15 बजे हुए हैं, तो इस वक्त की जो रिज़ल्ट आए हैं उनके मुताबिक हम आपको ये ख़बर दे रहे हैं। ताम ये जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन है आने वाले कश्मीर में होने वाले इलेक्शन 27 जुलाई को होने हैं, उस पर भी असरअंदाज हो सकते हैं। अब
کہا جا رہا ہے تجزیہ نگار کو جانب سے کہ جو گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ بنیں گے وہ پاکستان پیپل پارٹی کے بنیں گے، تاہم مرکز میں حکومت مسلم لیگ نون کی ہے۔ تاہم یہ جو الیکشن مہم تھی اس میں بلاول نے جلسوں میں عوام کو یہ مخاطب ہوتے کرتا کہا تھا کہ یہ ہم آپ کے ووٹ کا دفاع کریں گے، آپ کے حقوق کی حفاظت کریں گے، اور آپ کے روٹی کپڑا مقام کا نعرہ کے حوالے سے بھی انہوں نے ذکر کیا تھا۔ تو عوام کو حامل کرنے میں وہ کامیاب ہوئے۔ اس وقت گلگت بلتستان میں جشن کا ماحول ہے۔ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے جو اراکین جیتے ہیں اس الیکشن میں، ان کے گھروں کے باہر، ان کے بنگلوں کے باہر اور ان کے علاقوں میں جشن سما ہے، ہوائی فائرنگ کی جا رہی ہے۔ اب تک میڈیا مختلف رپورٹ کر رہا ہے، تو وہاں پر صورتحال یہ ہے۔ تاہم ابھی تک نتائج مکمل نہیں آئے، غیر حتمی غیر سرکاری نتائج یہ جو موصول ہیں، جن کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون جو ہے اب تک 6 سیٹیں حاصل کر چکی ہے، اور اس کے علاوہ آزاد امیدوار 4 اور دیگر جماعتیں 1 اور 2 سیٹیں حاصل کی ہیں۔ مجموعی طور اب لگتا ایسے ہے کہ آزاد امیدواروں سے مل کر پاکستان پیپل پارٹی سادہ اکثریت سے گلگت بلتستان میں الیکشن کے کامیابی کے بعد حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ گئی ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی ہم آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو سے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے خاص ملاقات کی ہے، تاہم وہ بجٹ کے سلسلے میں اور دیگر پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو معاملات ہیں ان پر بات چیت ہوئی ہے۔ ملاقات میں مختلف رہنما اور دیگر بھی پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے موجود تھے۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کل کو بلاول بھٹو سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات ہونے کا امکان ہے، اور جس میں آصف علی زرداری بھی شریک ہو سکتے ہیں۔ ممکن ہے کہ وہ شریک ہوئیں، ممکن ہو تو نہیں شریک ہیں، کیونکہ بلاول بھٹو اب تمام تر ڈیسیشن خود لے رہے ہیں۔ آصف زرداری اس میں ان کی انٹرفیئر نہیں کر رہا۔ تو بلاول بھٹو کل وزیر اعظم سے ملیں گے، خاص کر کے جو آنے والے بجٹ کے حوالے سے جو شکایتیں ہیں پیپل پارٹی کو مسلم لیگ کی اتحادی جماعت سے، خاص کر کے اتحادی جماعت نے جو وعدے کیے تھے مسلم لیگ نے پچھلے سال پیپل پارٹی سے، اتحادی جماعت سے، سندھ میں بجٹ اور ترقیاتی ڈیولپمنٹ اور دیگر معاملات پر، تو ان پر وہ عمل نہیں کر سکی مسلم لیگ نون کی حکومت۔ تو بلاول بھٹو کوشش کر رہے ہیں کہ اس سندھ میں بننے والے جو مختلف منصوبے ہیں ان پر وفاق کی طرف سے بجٹ میں وہ رقم منصوبوں پر رکھوائی جائے، خاص کر کے عام معاملات جو ہے جو سکھر حیدرآباد موٹر وے اور دیگر جو سڑکیں ہیں کراچی کی، اس کے حوالے سے یہ ڈیولپمنٹ ہونی ہے۔ تو پیپل پارٹی اب فائنل اب ہم آپ کو پروگرام کے آخر میں یہ بتائیں کہ پیپل پارٹی اب مسلم لیگ نون کو شکست دے کر گلگت بلتستان میں اپنی جو ہے غیر حتمی نتائج مطابق 11 نشستوں سے کامیاب ہونے کی دعویٰ کر رہی ہے، اور ان فہرست بھی جاری کر دی گئی ہے جن امیدواروں نے کامیابی حاصل کی، ان کی فہرستیں بھی پیپل پارٹی نے جاری کر دی ہیں۔ اب تک دی یہ صورتحال، آنے والے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت حاضر ہوئے، تب تک دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔